अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मुजरिम कौन और मैं शोएब अल्ताफ हूँ। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन आज मौजूद है थाना चक झुमरा में और बात होगी दो अलग केसेस पे। एक 5 साल के बाद इश्तिहारी मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी और दूसरा ब्लाइंड मर्डर केस। क्या हुआ, पुलिस ने कैसे कैसे डेवलपमेंट्स की और कातिल कौन निकले, ये सब दिखाएंगे हम आपको आज के मुजरिम कौन। नाज़रीन इकराम, फैसलाबाद का इलाका है थाना चक झुमरा और इसका एक नवाही गाँव है। साल है 2021, ईद उल अज़हा का दिन है और इस दिन जिस दिन लोग कुर्बानी कर रहे होते हैं, इसी इलाके के दो नौजवान बेदर्दी से कत्ल कर दिए जाते हैं। क्या वाक़या हुआ, कत्ल होने वाले कौन थे और किस बुनियाद पर ये दो नाहक कत्ल किए गए, ये टीम मुजरिम कौन आज तमाम हक़ाइक़ आपके सामने रखेगी। और हमारे साथ मुद्दई मुकदमा और उन कत्ल होने वालों के अजीज़ व अकारब मौजूद हैं। तफसीलात इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाई, अपना नाम बताइएगा। वकार आजाद। वकार भाई, की होया सी ईद का दिन है जिस दिन लोग रिश्तेदारों को मिल रहे होंगे ने, खुशियां वंड रहे होंगे ने, कुर्बानियां कर रहे होंगे ने, तुहाडे भाइयों को बेदर्दी नाल कत्ल करता जाता है, की वाक़या होया? कोई भी नहीं, असी खाना खान जा रहे हाँ भाई हुणी, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਇਆ ਸੀ। ਇਹਨਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਗੋਂ ਫਾਇਰਿੰਗ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਉੱਥੇ ਦੋਵੇਂ ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੋ ਗਏ। ਅੱਛਾ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਦੋਨੇ ਭਾਈ ਆ ਇਹ ਉਸੇ ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਈਦ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਹੀ। ਇੱਕ ਦੀ ਹਸਪਤਾਲ ਪਹੁੰਚਦੇ, ਇੱਕ ਦੀ ਰਾਤ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾ ਕੇ। ਵਜਾ ਏਡੀ ਕੀ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਐਦਾਂ ਈਦ ਦੇ ਦਿਨ ਦਿਹਾੜੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਦਿਹਾੜੇ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਬੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਛੱਡੇ? ਤਲਖ ਕਲਾਮੀ ਹੋਈ ਹੈ 5-7 ਦਿਨ ਪਹਿਲੋਂ ਹਮੈਲ ਅਸ਼ਰਫ ਨਾਲ। ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਐਡਾ ਪ੍ਰੋਪਗੈਂਡਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਸਿਸਟਮ ਕੀਤਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਥੜਾ ਮਾਰਿਆ, ਬਕਾਇਦਾ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਰਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਾਲਮਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੀ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਲੀਆ ਮੇਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਹਾਂਜੀ। नाज़रीन इकराम, मुद्दई मुकदमा एक फैक्टर भी होता है, एक शौक़ की कैफियत भी होती है और कुछ एक्सप्लेन नहीं भी कर पाते। हम कोशिश कर रहे हैं कि इनसे ये वजूहात जान सके और जो वजह हमारे सामने अभी तक आई है वो ये है कि मामूली तल्ख़ कलामी जो है वो अना का मसला बनी और बाकायदा प्लान करके दो लोगों को ईद के दिन घर से बुलवाया गया खाना खाने के लिए और रास्ते में एम्बुश किए हुए, जिससे पंजाबी में थड़ा मारकर कहते हैं, बाकायदा प्लान करके उनके ऊपर फायरिंग की गई और उस फायरिंग के नतीजे में दो नौजवान अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए। 2021 का यह वाक़या, 2021 तो बाद फिर मुलजम ਜਿਹੜੇ ਸਾਰੇ ਫਰਾਰ ਹੋ ਗਏ ਸੀ ਉੱਥੋਂ? ਹਾਂਜੀ, ਨਹੀਂ 4 ਪੇਸ਼ ਹੋ ਗਏ ਸਨ, 2 ਬਰੀ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਤੇ 2 ਇਹ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ 25 ਸਾਲ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ 2 ਇਹ ਪੀਓ ਸੀ। ਇਹ ਹੁਣ ਥਾਣਾ ਚੱਕ ਝੁਮਰਾ SHO ਸਾਹਿਬ ਨੇ, RPO ਨੇ ਫੈਸਲਾਬਾਦ ਔਰ CPO ਫੈਸਲਾਬਾਦ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਰਲ ਕੇ ਤੇ ਇਹ ਜਦੋਂ ਇਦਾਂ ਦੇ ਵਾਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਪਹਿਲਾਂ ਲੋਕੀ ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਚੱਕ ਝੁਮਰੇ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਫੜੇ ਨੇ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰੀ ਜਿਹੜੇ, ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ? ਹਾਂਜੀ, ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਅਫਸਰ ਮਡਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੇ। नाज़रीन, हमारे साथ दूसरे अजीज़ मौजूद हैं, कुछ तफसीलात इनसे जानते हैं। पर तुम अपना नाम दस्यो जी। जी, मेरा नाम सजाद रंधावा है और मर्डर होने वाले मेरे मसेर थे। मसेर हमारे नाज़रीन के लिए जो खाला के बेटे हो? जी जी बिल्कुल। अच्छा, मैंने ये दसना कि ईद का दिन सारे लोग खुशियां मना रहे होंगे ने, एक दूसरे को मिल वरत रहे होंगे ने, एडी जी तल्ख कलामी मामूली गलबात हो जाती है, कोई लड़ाई झगड़ा हो जाता है, चलो लोग हथी भी पै जाते हैं जिन्होंने कहने पंजाबी एडी किहड़ी मतलब लोगों को मुसीबत पै जाती है कि जी दो मावां दे लाल जड़े आ उन्होंने बेदर्दी ना तुसी बकायदा प्लान करके थड़े मार के तो मार छड्डो। ये कोई एडी वजह तो नहीं होंदी? अगर बंदा बर्दाश्त ना काम लै लवे, सबर ना काम लै लेंदे तो साडियां 2 जानां बचाईयां जा सकदियां। बिल्कुल जी, ये अदम बर्दाश्त की सारी वजह है। पिंडां थावां 'च बरादरियां होंदियां ने, शरीका बरादरियां ने, इसलिए बर्दाश्त नहीं होंदा, किसी नूं मतलब वेख के बर्दाश्त नहीं करते, इस करके ये वकूआ होया। हालांकि कोई ऐसी पहला वजूहात एडी नहीं थी, थोड़ी बहुत तलक मतलब पहली कोई दुश्मनी, पहला कोई बैकग्राउंड नहीं है? नहीं, कोई वजह ना ऐसी नहीं, कोई मतलब जिहदी वजह तो ये कदम उठाया जाता, लेकिन इन्होंने गलत कदम उठाया, ज्यादती की है। तुहाडी जिहड़े खाला दे बच्चे जिहड़े कत्ल होए ने उन्हां उमरां की सी? ये तकरीबन एक दी 25 साल से ते एक दी तकरीबन 22 साल से। मतलब जिन्हों एक कहने शेर जवान सी, बांके सजीले जवान सी, शादीशुदा? अजे तो जवाने जी जो मेरे चढ़े सन अजे कि एक शादीशुदा सी ते एक अजे गैर शादीशुदा सी। ਜਿਹੜਾ बड़ा 24-25 साल का है वो शादीशुदा सी, बच्चे हैं? ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਬੇਟੀ ਹੈ।
ਔਰ ਫਿਰ ਹੁਣ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਬੱਚੀ ਛੋਟੀ ਜੀ ਬੱਚੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਈ ਤੇ ਵਾਲਦ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਸਾਇਆ ਸਿਰ ਤੋਂ ਉੱਠ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਜਦੋਂ ਇਦਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡਾਂ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਾਦਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਇਦਾਂ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹ ਦੁਸ਼ਮਣੀ ਬਣਦੀ ਹੈ ਇੱਕ। ਤੁਸੀਂ ਸਭ ਤੋਂ ਅੱਛਾ ਕੰਮ ਇਹ ਕੀਤਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਾਨੂੰਨ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕੀਤਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਦਾਰਿਆਂ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਕੀਤਾ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੀਗਲ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਫਾਈਟ ਕਰਾਂਗੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਐਸਾ ਐਕਸ਼ਨ, ਕੋਈ ਐਸਾ ਕਦਮ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਕਿ ਕਾਨੂੰਨ ਅਸੀਂ ਹੱਥ 'ਚ ਲਿਆ ਹੋਵੇ। ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਆੜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਅਸਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਔਰ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜੋ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਅਜ਼ਮਾਈ ਕੀਤੀ ਕਾਨੂੰਨ ਨੇ ਕੀਤੀ। ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਐਸੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਆਪਣੇ ਅਦਾਰਿਆਂ ਤੋਂ, ਕਾਰਕਰਦਗੀ ਤੋਂ, ਪੁਲਿਸ ਤੋਂ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਮੌਜੂਦਾ ਕਾਰਕਰਦਗੀ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਆਰਪੀਓ ਦੀ ਔਰ ਸੀਪੀਓ ਦੀ ਔਰ ਮੁਤਲਕਾ ਡੀਐਸਪੀ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਅਫਜ਼ਲ ਮੰਡਾਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਨਾਲ ਦੋਵੇਂ ਬੰਦੇ ਅਰੈਸਟ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਇਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਰਵਾਇਤ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਪਿੰਡ ਉਹ ਤੋਂ ਮੁਤਾਸਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਤਲਕ ਵਾਸਤਾ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਉਹ ਵੀ ਜ਼ਾਹਿਰ ਜਵਾਨ ਮੌਤਾਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਲੋਕ ਪਹਿਲੇ ਅਫਸੋਸ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਬਾਅਦ 'ਚ ਇੱਕ ਖੌਫ ਦੀ ਫਜ਼ਾ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਇਦਾਂ ਦੇ ਫਿਰ ਮੁਲਜ਼ਮ ਫੜੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਅੰਜਾਮ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੁਬਾਰਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਖੌਫ ਦੀ ਫਜ਼ਾ ਉਹ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਖੌਫ ਦੀ ਫਜ਼ਾ ਤਾਂ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਪਿੰਡ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕਲਚਰ ਹੈ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਅਦਮ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਵਜੂਹਾਤ ਹੋ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ। ਉਹਦਾ ਹੱਲ ਆਪਾਂ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਉਹਦਾ ਕਿ ਫਿਰ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਮੂਵ ਕਰ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਛੱਡ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਸ਼ਿਫਟ? ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਾਤੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਵਾਲੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਜਿਹਨੇ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ ਹੁੰਦਾ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਸਾਡੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਆਉਂਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹਨੇ ਸਾਡਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ। ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਜ਼ਖਮ ਤਾਜ਼ਾ ਹੀ ਉਦੋਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਦੋਂ ਆਮਣ ਸਾਹਮਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਕੋਈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਮੁਲਜ਼ਮ ਪਾਰਟੀ ਹੈ ਜਿਹਨੇ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣਾ ਵਾਈਡ ਕਰੇ, ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੀ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਜ਼ਮ ਸੀ ਆਪਣੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਪੂਰੇ ਜਾਂ ਹਲੇ ਕੋਈ ਬਾਕੀ? ਨਹੀਂ, ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜੀ। ਹੁਣ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਕੇਸ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮੰਤਕੀ ਅੰਜਾਮ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏਗਾ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਾਰ ਵਾਕਈ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ, ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਦੀ ਸਜ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾफ़ ਕਰਦੀ ਔਰ ਕਾਨੂੰਨ ਦੇ ਦਾयरे 'ਚ ਰਹਿ ਕੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਕੰਮਲ सज़ा मिलनी चाहिए। नाज़रीन किराम, वाक़या आपने सुना और अफसोसनाक बात यह है कि हमारे यहाँ गांव देहात में जहाँ कभी सुना करते थे कि खुदा गांव देहात में ज़्यादा नज़दीक होता है, फितरत ज़्यादा करीब होती है, वहीं ईद के दिन अफसोसनाक वाक़या ये पेश आया कि दो नौजवान, एक 24-25 साल का, एक 21-22 साल का, दोनों और उनमें से एक हाफ़िज़े कुरान, एक शादीशुदा और एक अभी जवानी की दहलीज़ पे कदम रखता हुआ, उन्हें गोलियों की बारिश करके कत्ल कर दिया जाता है। शादीशुदा नौजवान की एक छोटी सी मासूम बच्ची है जिसे शायद अभी तक ये मालूम नहीं होगा कि उसके वालिद को किस जुर्म की पादाश में कत्ल कर दिया गया। लवाहिकीन ने सब्र का मुजाहरा किया। हालांकि फैसलाबाद में ये इलाका दुश्मनियों में सबसे ज़्यादा मशहूर है। थाना चक झुमरा और थाना साइयावाला ये एक ऐसा बेल्ट है जहाँ नस्ल दर नस्ल दुश्मनियाँ जो है वो निभाई जाती हैं और उनको परवान चढ़ाया जाता है। यहाँ पे मुद्दई मुकदमा इस ख़ानदान ने सब्र का मुजाहरा किया, कानून का दरवाज़ा खटखटाया, कानून नाफिज करने वाले इदारों पे ट्रस्ट किया और उसका सिला ये है कि आखिरी मुल्ज़िमान भी जो इश्तिहारी मुल्ज़िमान थे उनको पुलिस ने अरेस्ट कर लिया और अब उनके ख़िलाफ़ जो केस है उसको परसू करके उनको सज़ा भी दिलवाई। नाज़रीन, टीम मुजरिम कौन मौजूद है फैसलाबाद में थाना चक झुमरा के अंदर, जहां बात हो रही है एक ऐसे केस की जो बदकिस्मती से ईद उल अज़हा के दिन कत्ल की दो वारदातों का केस है। दो लोगों को जो जवान हैं बुलवा कर खाने के बहाने कत्ल कर दिया जाता है और ये वारदात भी अज़्म बर्दाश्त का एक शाखसाना है। क्या कैसे कैसे मुल्ज़िमान का ताक़ुब हुआ और 2021 में होने वाले कत्ल जो हैं उनके मुल्ज़िमान को 2026 में झुमरा पुलिस ने कैसे कहां से गिरफ़्तार किया, जानते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इंचार्ज इन्वेस्टिगेशन थाना चक झुमरा सब इंस्पेक्टर तैमूर शहजाद। अस्सलाम वालेकुम तैमूर भाई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा ये केस क्या था और कैसे इस पे डेवलपमेंट्स होती रही और अभी जो रिसेंट बड़ी डेवलपमेंट है, बड़ी कामयाबी है फैसलाबाद पुलिस की, वो क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो ये हमारे अफसरान बाला का बिलखसूस आई जी साहब और उसके बाद आरपीओ साहब, सीपीओ साहब का ये मतलब एक था, इस पे बहुत ज़्यादा कंसर्न, क्योंकि डबल मर्डर था। ईद के दूसरे दिन ये मर्डर हुआ था 2021 में।
اس میں باقی ملزمان تو گرفتار کیے جا چکے تھے، لیکن یہ 2 ملزمان بلال اور عاصم یہ پی او تھے اس میں، جن کے لیے کافی زیادہ ایفرٹس کی گئی، لیکن یہ یہاں سے غائب تھے. ٹیکنیکل ساری ہم نے گراؤنڈس پہ کام کیا تو اس کے بعد ہمیں تھوڑا سا ان کے بارے میں کوئی ہنٹ ملے، جس پہ ہم نے کام کرتے کرتے میں اور ایس ایچ صاحب ایز اے ٹیم، ہمارے ڈی ایس پی صاحب اور ایس پی صاحب سب کی سپرویژن میں ہم نے مطلب اسے انہیں ٹریس آؤٹ کیا اور گرفتار کیا. تو جنہوں نے اقرار جرم بھی کیا کہ واقعی ہم نے یہ وقوع کیا کہ یہ ان کے آپس میں رشتہ دار تھے اور ان کی معمولی بات پر دشمنی اور لڑائی ہو گئی تھی، تو اس کا بدلہ لینے کے لیے انہوں نے قتل کیا اور پھر یہ خود اشتہاری ہو گیا. تیمور بھائی 2021 میں یہ واقعہ ہوتا ہے، 22 23 24 25 26 5 سال گزر جاتے ہیں. 5 سال میں مرنے والوں کے لواحقین کو اکثر جو ہے وہ صبر آ جایا کرتا ہے. ہماری پولیس کا یہ خاصہ ہے کہ ہماری پولیس اپنے ملزمان کو، اپنے مجرمان کو بھولتی نہیں ہے. شاید ملزمان جو شاطر ہوتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہوں کہ 5 سال گزر گئے ہیں، اب ہم آف گریڈ ہو گئے ہیں، لے لو کر رہے ہیں اور ہمیں پولیس بھول چکی ہوگی. یہ پریورٹیز کیسے سیٹ ہوتی ہیں؟ ایک طرف امن عامہ کا مسئلہ ہے، ہماری فیصل آباد پولیس جو ہے خاص طور پہ منشیات کے خلاف کمر بستہ ہے، تو پھر کیسے پریورٹیز سیٹ ہوتی ہیں؟ کیا پیرالل میں سارے کام کرنا یہ ایک مشکل ٹاسک ہوتا ہے، یا پھر اس کو ڈیوٹی سمجھ کر پریورٹیز کو سیٹ کیا جاتا ہے کہ ہینیس کرائمز سب سے پہلے ہیں، جو پی اوز ہیں ان کا بھی ایک الگ سے جو ہے ان پہ بھی دھیان دیا جا رہا ہے؟ ایٹ اے ٹائم آپ اتنی ملٹی ڈائمینشنز میں کیسے چلتے ہیں؟ دیکھیے یہ تو ہماری جاب کا ایک مطلب اسینشیل پارٹ ہے. دوسری بات یہ کہ اتنا عرصہ اس لیے لگ گیا کہ یہ ان کے باقی رشتہ دار گرفتار ہو گئے تھے جو دوسرے ملزمان تھے. یہ دونوں چونکہ پی او تھے تو لیکن پولیس نہیں بھولی انہیں. ظاہر مقتول جو ان کے ورثہ تھے مقتول کے وہ بھی نہیں بھولے ہوں گے، چونکہ یہ تھوڑا پرانا ہو گیا تھا اس لیے تھوڑا سا فوکس شاید، لیکن آؤٹ آف فوکس نہیں ہوئے. پولیس ان کے پیچھے تھی لیکن یہ علاقہ چھوڑ کے جا چکے تھے. بعد میں ہم نے ان کے وہ ٹریس کرتے رہے، پشاور تک، علاقہ غیر تک ہم نے ریڈ کیے ان پہ، لیکن ان کا وہ مطلب ٹریس نہیں. اس کے بعد ہم نے ٹیکنیکل گراؤنڈس پہ ان کی کچھ رشتہ داروں کو بھی چیک کیا سارا کچھ، پھر ہمیں ان کا وہ مطلب سراغ ملا. اچھا، اس دوران بھی پولیس آرام سے ہاتھ پہ ہاتھ دھرے نہیں بیٹھی رہتی. آپ نے جیسے بتایا کہ آپ کو دوسرے صوبوں میں جا کر بھی ریڈز کرنا پڑے تو آپ لوگوں نے کنڈکٹ کیے. کیا پھر یہ ملزمان شاطر تھے اور انہیں پتہ تھا کہ پولیس ان کو ان کے جو فٹ پرنٹس ہیں ان کو فالو کرتے ہوئے ان تک پہنچ رہی ہے تو یہ وہاں سے نکل جاتے تھے؟ ایکچولی یہ کافی تیز ملزمان تھے، دونوں ینگ لڑکے اور آپس میں کزن ہیں، تو کچھ پڑھے لکھے بھی ہیں، تو ان کو مطلب کافی ان چیزوں کا نو ہاؤ تھی ہے، کیونکہ تھوڑا کرمنل بیک گراؤنڈ بھی ہے ان کا. اس وجہ سے بھی یہ اپنا موبائل بھی استعمال نہیں تھے کرتے، ان کے نام پہ سمیں بھی نہیں تھیں، یہ اپنے رشتہ داروں کی سمیں یوز کرتے تھے، جس کو پھر ہم نے ہماری جو سی ڈی او برانچ ہے اس کی ہیلپ کے ساتھ سارا اس کا کیا، جو مطلب نا یہ افسران نے ہمیں جس طریقے سے کہا. تیمور بھائی، پرانے زمانے میں ہم کہتے تھے کہ ایک پولیس کا ایک جزو لازم ہوتا تھا کھوجی. کیا جو ہماری ابھی سی ڈی یو برانچ ہے، یا جیسے ابھی سیف سٹی آ گئی اور ٹیکنیکل وسائل ہمارے جو ہیں جیسے جیسے اپ گریڈ ہو رہے ہیں، ملزمان بھی ادھر سے ویسے جیسے آپ نے بتایا کہ یہ موبائل یوز نہیں کرتے تھے، یہ وہ ہارڈ کور کرمنلز اس طرح کا ایکٹ کرتے ہیں جن کو پتہ ہوتا ہے کہ پولیس کن کن وسائل کو بروئے کار لا کر ہم تک پہنچ سکتی ہے. تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ موجودہ دور میں جو پولیس کے پاس ڈیجیٹل کھوجی ہے، یہ ہماری جو ٹیکنیکل ٹیمز ہیں یہ پیرالل میں کام کریں تو پھر کھوجی کا کام یہ کرتی ہیں؟ ایکچولی جس کھوجی کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں وہ پرانے زمانے میں تو اور ابھی بھی کچھ ٹو سم ایکسٹینٹ ان کی ضرورت ہوتی ہے. مویشی چوری پہ جب ہم لوگ جاتے ہیں کسی کال پہ تو کوئی کھرا شرا جانوروں کا سارا وہ ہمارا لوکل کھوجی بتاتا ہے. لیکن اب چونکہ ڈائمینشنز ہر چیز چینج ہو چکی ہے، سینیریو سارا چینج ہو چکا ہے، مجرم اب وہ چیز نہیں رہی. تو سر جو ہماری سی ڈی او برانچ ہے اس کے بغیر تو ہمارا کام نہیں چل سکتا. ڈیٹا وغیرہ سر ملزمان نے اپنا موبائل کانٹیکٹس تو کرنے ہی کرنے کسی سے، تو اس بیس پہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹو سم ایکسٹینٹ آج کل کے دور کو مطلب سی ڈی او کو کھوجی کہا جا سکتا ہے، ڈیجیٹل کھوجی. اچھا، یہ جب اس طرح کے ہارڈ کور کرمنلز کو ہاتھ ڈالا جاتا ہے، گرفتار کیا جاتا ہے، تو کیا ان کے خلاف پھر جو ہے کنکریٹ پروف ایویڈنس جو ہے تاکہ ایک ایسا کیس اسٹیبلش ہو کہ ایک انسانی جان ہے، ظاہر ہے قتل سے بڑا جرم کوئی نہیں، 302 سے بڑی تعزیر کوئی نہیں ہے، تو کیا پھر ہمارے پاس کنکریٹ ایویڈنسز پروفس ہوتے ہیں کہ تاکہ ہم ان کو کورٹ میں پروڈیوس کریں اور ان کو ان کے کیے کی سزا دلوا سکیں؟ جی ہاں، پولیس کی ٹاپ پریارٹی تو یہی ہے کہ تمام تر جو ہے ایویڈنسز کو کلیکٹ کیا جائے اور انہیں مطلب کورٹ کے آگے رکھا جائے، تاکہ جب ان کا ٹرائل ہو اور انہیں مطلب ڈیتھ پلینٹی ان کی سینٹینس ہو تو انہیں کوئی مطلب ایسا ریلیف نہ مل سکے کسی سائڈ سے بھی. تو اس سلسلے میں ہم سارا کچھ جو ہے ہمارا جو ہوتا ہے اس میں ڈیٹا ہے اس میں ہم اسے صفحہ مثل پر لے کر آتے ہیں
اور اسے مطلب جو ان کے خلاف ثبوت ان کی برآمدگی ہو گئی جائے وقوع پہ موجودگی سارے ثبوت ہم اس میں لگاتے ہیں تاکہ تیمور بھائی یہ ہمارا جو ایریا ہے چک جھمرا اور خاص طور پہ ساتھ ایک پولیس اسٹیشن ہے سائیاں والا, یہ اتنے سینسٹیو ایریاز ہیں فیصل آباد کے, مشہور ہے کیونکہ ان کو 3 ڈسٹرکٹس کے بارڈرز لگتے ہیں اور یہاں پہ دشمنیاں بہت مشہور ہوا کرتی تھی کسی زمانے میں, ڈالا کلچر تھا, بندوق کلچر تھا. اب پچھلے کوئی 1.5-2 سال سے پولیس کی جو ریفارمز ہوئی پولیس نے ہاتھ ڈالا ان پہ, گورنمنٹ آف پنجاب کی کلیئر پالیسی تھی, اب 80-85% آپ کہہ سکتے ہیں کہ قابو پا لیا گیا ہے. کیا ابھی بھی آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ کام ہونا باقی ہے اور کیا اس پہ پولیس کام کر رہی ہے؟ جی یہ جو سی ایم صاحبہ کا ویژن تھا اور پنجاب گورنمنٹ کا تو بالکل یہ صفایا ہو چکا ہے. اکا دکا کیسز تو آپ کو پتہ ہے وہ رہتے ہی ہیں تھوڑا بہت, 100% تو کہیں بھی کلیئرٹی نہیں آ سکتی کہ مطلب 100% کرائم کا خاتمہ کرے, لیکن وہ جو چیز ہے وہ اب 90%, 95, 97 آپ اسے کہہ سکتے ہیں وہ کلیئر ہو چکی ہے. کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا دوسرا ایسپیکٹ اور پازیٹیو ایسپیکٹ یہ ہے کہ جو لوگ عدم تحفظ کا شکار تھے, جو اپنے لیے 15-15, 20-20 گن مین رکھتے تھے, اسے ہم اپنی پنجابی لوکل لینگویج میں رنگ بازی بھی کہتے ہیں کہ وہ دشمنی کم ہوا کرتی تھی, وہ رنگ بازی زیادہ کرتے تھے, تو کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہماری پولیس ایک طرف جرائم کے ساتھ نبردآزمہ ہے تو دوسری طرف اس نے عوام کو احساس تحفظ بھی دیا ہے کہ اب ان کو شاید ضرورت نہیں محسوس ہوتی. ایک طرف سختی کی گئی کہ خبردار اگر کسی نے شو آف کیا, تو دوسری طرف ظاہر ہے ان کو تحفظ بھی فراہم کیا گیا ہوگا کہ اگر آپ کی دشمنی ہے, آپ انڈر تھریٹ ہیں, تو آپ کی حفاظت کے لیے پولیس موجود ہے. جی ہاں بالکل, میں ایس ایچ او صاحب, ہمارے ڈی ایس پی صاحب سارے 24 گھنٹے ہم آن لائن ہوتے ہیں. ہمیں تو آدھی رات کو بھی کال آ جائے تو ہم اسی ٹائم جاتے ہیں. اور دوسری چیز یہ کہ جس حساب سے اب ہم لوگ کام کر رہے ہیں تو اب یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ چیزیں جو پرانی پہلے ہو چکی ہیں کہ وہ دوبارہ سے وہ پنپ جائیں اور دوبارہ سے وہ بدماشی کلچر, وہ ختم ہو چکی ہے چیزیں. ایک ریڈ لائن ڈرا کی گئی گزشتہ دنوں فیصل آباد پولیس کی جانب سے. آر پی او فیصل آباد نے کلیئر کٹ ایک موقف دیا کہ اب نو مور ڈرگز. منشیات کے خلاف ہم دیکھ رہے ہیں پوری فیصل آباد پولیس کمر بستہ ہے, اور یہ ایریا جو کبھی بدقسمتی سے بدنام ہوا کرتا تھا, اب رپورٹس ہیں, ہم اپنے سورس سے رپورٹ بتا رہے ہیں کہ مور دین 90% اس پہ قابو پا لیا گیا ہے. جو ڈرگ ایڈکٹڈ تھے وہ اسپتالوں میں گئے, انہوں نے کہا ہمارا علاج کر دو, ہمیں منشیات نہیں مل رہی. جو بیچنے والے تھے وہ ہم نے دیکھا وضو کیا, مساجد میں گھسے, قرآن پاک اٹھایا اور قسمیں دی کہ ہم نے یہ کام چھوڑ دیا ہے. کچھ انڈر گراؤنڈ ہو گئے, کچھ علاقہ چھوڑ گئے. کتنا کام ابھی باقی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ کچھ حد تک جو ہے وہ ابھی بھی ظاہر ہے اکا دکا؟ اور دوسرا سوال میں آپ سے بعد میں کروں گا کہ ان کی موڈیفیکیشن کا. ابھی بتائیے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کتنا کام ابھی باقی ہے؟ منشیات کے حساب سے جو سی ایم صاحبہ کا اور ہمارے اس کے بعد آئی جی صاحب اور آر پی صاحب اور سی پی صاحب کا جو ویژن ہے اس کے مطابق تو ہمارا کام 99.99% ہو چکا ہے. اب تو آپ کو یہاں پہ ڈھونڈنے پہ بھی منشیات نہیں ملے گی. اگر آپ کو کوئی ایڈکٹ بھی ملتا ہے, آپ اسے پوچھے گا منشیات, تو وہ ویسے ہی تڑپ رہا ہوگا کہ مجھے منشیات ہی نہیں مل رہی. اس طرح یہ ہم نے چیک کیا ہے, لیکن منشیات آلموسٹ زیرو ہو چکی ہے جمرہ کے علاقے میں. بیچنے والوں نے, تیمور بھائی, جو دوسرا سوال میرا حصہ دوسرا یہ تھا کہ انہوں نے خود کو تھوڑا سا اپ گریڈ کیا ہے. اب کچھ طریقہ کاروں نے اس طرح کیا ہے کہ وہ آن لائن شفٹ ہو گئے ہیں کہ میسیجز دیے جاتے ہیں کہ اس نمبر پہ کانٹیکٹ کریں, پھر کوئی بینک اکاؤنٹ یا کوئی ایپ دی جاتی ہے کہ یہاں پہ آپ پیسے ٹرانسفر کریں, آپ کو لوکیشن بتا دی جائے گی کہ وہاں سے اب کوئی انسان سامنے نہیں آتا. تو کیا جیسے یہ خود کو اپ گریڈ کر رہے ہیں, پولیس نے بھی کوئی اسٹریٹجی چینج کیا کہ یہ جو آن لائن اب ڈرگ فروخت کرنے والے ہیں تھرو ویب سائٹس یا تھرو ڈیجیٹل میڈیا جو ہیں, سوشل میڈیا جو ایک دوسرے سے لنک ہے, ان کو بریک کرنے کے لیے بھی کوئی حکمت عملی چل رہی ہے؟ جی ہاں بالکل چل رہی ہے. اس میں جو ہم نے ڈرگ ڈیلرز پکڑے تھے, ہم نے سب سے پہلے ان کے موبائل ڈاٹا مطلب نا موبائل سے ان کے کانٹیکٹس چیک کیے. جو فریکوینٹ کالرز تھے ان کے اور جو فریکوینٹ یوزر تھے انہیں چیک کیا گیا, اور ان میں سے بھی کئی ڈرگ ڈیلرز ہیں, ان پہ بھی ہم نے پھر ریڈ کیا, انہیں بھی گرفتار کیا گیا. تو یہ اسی کی وجہ سے کامیابی ہمیں ملی کہ ہم نے ان کے ڈیٹے اور سارا موبائلس کی سارا نا وہ آن لائن والا ہی ہم نے سسٹم جو آپ کہہ رہے فرما رہے ہیں, تو اس پہ ہم نے کام کیا تھا. تو وہ الحمدللہ کہ اب ہمارا علاقہ تو 99.99% کلیئر ہے. تیمور بھائی آپ کا بہت شکریہ, آپ کے لیے, آپ کی ٹیم کے لیے نیک تمنائیں ہیں. ناظرین کرام, سب انسپیکٹر تیمور شہزاد انچارج انویسٹیگیشن تھانہ چک جھمرا ہمارے ساتھ موجود تھے اور تفصیلاً بتا رہے تھے کہ کس طرح 2021 میں بدقسمتی سے دوہرے قتل کا ایک واقعہ پیش آیا, اور عید کے دن تھے جن دنوں میں لوگ اپنے پیاروں سے ملتے ہیں, خوشیاں مناتے ہیں. ایک گاؤں میں کوہرام مچ گیا جب 2 جنازے اٹھے اور 2 لوگوں کو قتل کیا گیا. اس واردات کے تمام ملزمان کو تقریباً پولیس نے مختلف اوقات میں حراست میں لیا اور ان کو ان کے انجام تک پہنچایا, جبکہ 2 ایسے شاطر ملزمان تھے جو اشتہاری ہو گئے, جنہوں نے راہ فرار اختیار کی, لیکن پولیس نے ان کا پیچھا نہیں چھوڑا.
जहाँ जहाँ जिस तरीके से उनके फुट प्रिंट्स मिले, चाहे वो डिजिटल हों, चाहे वो ऑन ग्राउंड इनकी जो ह्यूमन इंटेलिजेंस, ह्यूमन सोर्सेज होते हैं, पुलिस ने उनको बरूए कार लाते हुए आखिरकार 2026 में इस केस के तमाम मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार कर लिया है। उनके ख़िलाफ़ मजबूत केस भी तैयार किया जा रहा है ताकि उन्हें उनके किए की सज़ा दिलवाई जाए। नाज़रीन इकराम, टीम मुजरिम कौन मौजूद है फैसलाबाद में थाना चक झुमरा के अंदर, जहां बात हो रही है पहले उस केस की जिसमें ईद की खुशियां मातम में बदल गईं। 2 नौजवानों को ईद उल अज़हा पे बेदर्दी से कत्ल किया गया, लेकिन यहाँ बात है साल 2021 की। 4 साल गुजरते हैं, 22, 23, 24, 25 साल 2026 आ जाता है, लेकिन मुल्ज़िमान पुलिस के मुसलसल रडार पे होते हैं। बाकी करैक्टर्स पुलिस गिरफ़्तार करके उनको उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाती है, लेकिन 2 शातिर मुल्ज़िमान पुलिस की पहुंच से दूर होते हैं। 2026 आता है, इंस्पेक्टर मोहम्मद अफजल मढ़ार यहाँ पे SHO होते हैं और इनके रडार पर वो दोबारा मुल्ज़िमान आते हैं। कहाँ से अरेस्ट किया, बेसिकली ये वाक़या था क्या, किस चीज़ का शाखसाना था, ये जानते हैं SHO थाना चक झुमरा से जो हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अफजल भाई, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। बताइएगा ये केस क्या था जो एक चैलेंज बना हुआ था पुलिस के लिए। 2021 आज से 5 साल कबल एक वाक़या हुआ, 2 नौजवान मारे गए, फिर उसके बाद कैसे कैसे डेवलपमेंट्स हुई और ये मुल्ज़िमान आपने कहाँ से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 22/7/2021 का ईद का दूसरा दिन था, तो इनकी मामूली तलकलामी की वजह से आपस में फायरिंग हुई और ये जो दोनों इश्तिहारी हैं जिनमें एक बिलाल और दूसरा आसम है, इन्होंने फायरिंग करके 2 नौजवान कत्ल कर दिए और जिनका नाम अज़मत और कैसर था, और फिर ये फ़रार हो गए और मुख्तलिफ़ शहरों में इश्तिहारी रहे। पुलिस इनके पीछे इनका ताक़ब करती रही, इनको ट्रेस करती रही, लेकिन ये ना मिले। अब ये ऐसे हुआ कि इनकी फिर दोबारा जो उनके आपस में इनकी लड़ाई हो गई किसी केस में, तो दोनों फ्री कैन के बंदे 751 में बंद थे। हमने जो फ्री कैन 751 में जो इश्तिहारियों के फ्रीक के बंदे बंद थे, उनकी रात को इंटेरोगेशन की। इंटेरोगेशन में उसने इंकशाफ किया कि जो मुजरम इश्तिहारी है वो सफदराबाद में एक गाँव में छुपा हुआ है। हमने फौरी SP साहब मदीना टाउन के नोटिस में लाए, उनकी हदायत पर एक टीम तश्कील दी और मैं ख़ुद साथ जाके वहाँ से 2 बजे रात के करीब उधर से इश्तिहारी को पकड़ लिया और उसकी निशानदेही पर फिर दूसरे इश्तिहारी को भी हमने पकड़ लिया। ये एक रैंडम लड़ाई झगड़े का केस था, लेकिन ये इस बात को साबित करता है कि हमारी पुलिस की आंखें हर वक्त खुली रहती हैं। आपको जैसे ही थोड़ा सा क्लिक हुआ, आपने उस पुराने केस का उनको रेफरेंस दिया। अफजल भाई, ये एक बड़ी कामयाबी है फैसलाबाद पुलिस की। बताइएगा, इश्तिहारी मुल्ज़िमान हम अक्सर रिपोर्ट करते हैं, ये जैसे कि 4-5 साल से इश्तिहारी था, हमने 10 साल पुराने, 15 साल पुराने इश्तिहारी भी देखा कि झुमरा पुलिस ने, साहियावाला पुलिस ने, ख़ास तौर पे इस बेल्ट के जो पुलिस स्टेशंस हैं, इन्होंने किसी को माफ़ी नहीं दी। यहाँ पे आपने गुज़श्ता दिनों टीम मुजरिम कौन ने आपके साथ प्रोग्राम्स किए, आपने 10-10 साल पुराने केसेस भी सॉल्व किए। प्रायोरिटीज़ को कैसे सेट करते हैं आप? एक तरफ रोज़ाना की बुनियाद पर बहुत सारी कंपेन्स चल रही हैं, असले के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, आप मनशियात के ख़िलाफ़ चल रहे हैं, तो फिर ये इश्तिहारी मुल्ज़िमान जिनको शायद उनके रिश्तेदार भूल चुके होते हैं, ये पुलिस को क्यों नहीं भूलते? बेसिकली असल का जो क्रेडिट है वो हमारे SP साहब मदीना टाउन जहांदाद अकरम साहब, जो इंतहाई डेडिकेटेड हैं, जिनको पता लगा कि इनकी आपस में दोबारा लड़ाई हुई, तो इन्होंने कहा कि बेशक इनके दरमियान वो पुराना तनाज़ा है, तो उन्होंने फिर हमें एक्टिवेट किया और उन्होंने कहा कि इनको फौरी किसी न किसी सूरत में इनको इश्तिहारियों को पकड़ो ताकि दोबारा इनकी कोई बड़ा नुकसान ना हो सके। इनकी हदायत पे फिर हमने ये सारा रेड किया, प्लान किया और प्लान करके उनको पकड़ा। बेसिकली ये होता ये है कि ये जो जुमरा बेल्ट है, यहाँ पे लोगों की दुश्मनी का एक काफ़ी पुरानी है और ट्रेंड है असले का। ये भी चौधराहट का एक मामला था गांव में, जो मामूली लड़ाई इख्तियार करने के बाद ये कत्ल व गारत पे चला गया। अच्छा, अब इस जो केस था, डबल मर्डर था, इसके तमाम जो मुल्ज़िमान थे वो अपने अंजाम को पहुँच चुके हैं या अभी कुछ बाकी हैं? इनके जो ये आखिरी 2 मुल्ज़िमान थे, जो मेन मुल्ज़िमान थे जिन्होंने कत्ल किया था, ये अब पकड़े गए और अब ये इंशाल्लाह कि इसका चलान
मरतब करके अदालत भिजवाएंगे और बेहतरीन तफ्तीश करके इनको करार वाक़ई सज़ा दिलवाएंगे। मैं यही पूछने वाला था कि हम स्ट्रॉन्ग कंक्रीट केस जो है वो डेवलप कर पाएंगे कि इन्हें इनके किए की सज़ा मिले और ये फिर किसी का घर ना उजाड़ सके। इंशाअल्लाह सारे इनको इनके ख़िलाफ़ मजबूत केस बनाएंगे और मजबूत तरीके से इनकी प्रोसिक्यूशन करवाएंगे और इंशाअल्लाह इनको करार वाक़ई सज़ा मिलेगी। अफजल भाई, मैं जब भी इस बेल्ट में आता हूँ मेरा सवाल ये होता है, क्योंकि हमने देखा पिछले कुछ सालों में कि इस बेल्ट में डाला, क्लाशनकोफ, बंदूक, गार्ड्स, 15-15 गार्ड्स के साथ मूवमेंट अब वो देखने में नहीं आ रही। ये क्या था? ये क्या आईजी साहब का जो विज़न था, पंजाब गवर्नमेंट का जो इनिशिएटिव था, आरपीओ सीपीओ फैसलाबाद ने इस पर हिदायत जारी की, क्या आपने 100% उन पर अमल किया कि अब देखने में ये कल्चर नहीं आ रहा? सर बेसिकली जब मेरी तैनाती हुई 3/6/2025 को, तो मुझे सीपीओ साहब ने, बिलाल साहब ने ख़ास तौर पे कहा कि और कुछ हो ना हो वहाँ पे बदमाशी का कल्चर नहीं होना चाहिए, और मैंने उनकी जो हदायत थी उन पे मनोवन अमल किया और जिस किसी ने भी बदमाशी की मैंने उसको बिल्कुल अंजाम तक पहुंचाया और कोई किसी किस्म का उसके साथ रियायत नहीं बरती। एक बहाना होता था अफजल भाई लोगों के पास कि साड़ी दुश्मनी है जी, साड़ी मजबूरी है, और वो इस मजबूरी को ऐसे डिफ़ाइन करते थे कि डेरा है, डेरे पे 50-50 मसाला लोग बिठाए हुए हैं, मूव करना है रोड्स पे तो 2-2 3-3 डाले आगे पीछे लगे हुए हैं, और उन डालों में वो मड़ासे जिसको हम पंजाबी में कहते हैं, नकाब पोश मसाला लोग बिठाए हुए हैं, बंदूकें बाहर को निकली हुई हैं। अब क्या वो दुश्मनियाँ ख़त्म हो गई हैं या अब पुलिस ने इनको गिरफ्त ऐसे डाली है, इनके बहाने ख़त्म कर दिए हैं? सर एक्चुअली मैडम सीएम पंजाब का जो विज़न है ना उसके मुताबिक इन पे सख्ती की गई है और बिल्कुल ज़ीरो टॉलरेंस है। कोई बंदा असला लेके बाहर नहीं निकल सकता, कोई डाला कल्चर में असला वगैरह इस्तेमाल नहीं कर सकता, चूँकि अब सख्ती हो गई है। और जो बंदे की कोई वीडियो वायरल होती है उस पर फौरी स्ट्रिक्ट एक्शन लिया जाता है और उनको कैफरे करदार तक पहुँचाया जाता है। इसलिए अब ये यहाँ पे तकरीबन असला ज़ीरो के करीब पहुँच। और ये इससे एक फ़र्क ये भी पड़ा है अफजल भाई कि कत्लो गारत के फायरिंग के वाक़यात में कमी भी आई है। क्या आपने इनको यकीन दहानी करवाई है कि तुसी बंदूका रखो, तानू तहफ़्फ़ुज़ देने वास्ते साडी पुलिस है? सर इंशाल्लाह ये तो पक्की एक है बात है कि जब असला निकलना लोग शो नहीं करते, जब लोग असला नहीं निकालते तो फिर ज़ाहिर है कि कत्ल गारत भी नहीं होती और ना ही इस तरह के वाक़यात होते हैं। एक कैंपेन भी है पंजाब पुलिस की और ख़ास तौर पे फैसलाबाद पुलिस की कि अगर किसी के पास कोई नाजायज़ असलहा है, क्योंकि बाकायदा एक कैंपेन लॉन्च की गई कि इस सूबे को डी वेपनाइज़ करना है, इस शहर को डी वेपनाइज़ करना है, अगर किसी के पास कोई नाजायज़ असलहा है तो वो ख़ुद से आके सरेंडर कर दे। क्या चकझुमरा में आपकी तैनाती के दौरान कोई ऐसा शख्स था जिसने खुद को ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत देते हुए अपना वेपन आके सरेंडर किया? सर एक शख्स ने आके वेपन इधर जमा करवाया था 12 बोर का, बाकी किसी ने अभी तक ये नहीं किया। आप मोटिवेशन दे रहे हैं लोगों को कि आप करवाएं, आप ज़िम्मेदार शहरी होने का सबूत दें, क्योंकि हो सकता है कि लोग डरते हों इस बात से कि अगर हमने जमा करवाया तो पुलिस हमारे खिलाफ कोई कार्रवाई करेगी। हाँ शायद ये फैक्टर भी है कि लोग डरते भी हैं कि अगर हमारे पास नाजायज़ असला पकड़ा गया तो हमारे खिलाफ कार्रवाई होगी। लेकिन हम इंशाल्लाह मोटिवेट भी कर रहे हैं, उनको लोगों को समझा भी रहे हैं और इंशाल्लाह ये अगर वो खुद से आके जमा करवाएंगे तो फिर उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। जी बिल्कुल, उनके जो बंदा खुद सरेंडर करेगा, अपना असला खुद जमा करवाएगा, उसके खिलाफ हमारे जो अफसरान की तरफ से हदायत हैं उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। चकझुमरा दूसरी बड़ी जो है वो एक कार्रवाई आजकल फैसलाबाद पुलिस की है, बल्कि आजकल टॉप पे है, रेड लाइन करार दिया गया मनशियात। कितना काम आप समझते हैं कि झुमरा में हो गया और कितना बाकी है? सर अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो एक न्यू टीवी पे डॉक्यूमेंट्री चली थी कि झुमरा में एक ऐसा गांव है 191 मोलवानी जहां पे हर दुकान पे नशा बिकता है। अब आप चेक कर सकते हैं और इंशाल्लाह किसी दुकान पे या किसी घर में वो तमाम ख़त्म कर दिए गए हैं अड्डे और किसी किस्म का कोई नशा नहीं फ़रोख्त हो रहा। जो कोई इक्का दुक्का मनशियात फरोश थे या तो वो इलाका छोड़ गए होंगे या फिर जो है वो तौबा ताइब हो गए। जी उनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की गई है और जेलों में हैं और बाकी जो हैं वो भाग गए हैं, लेकिन हमारे टारगेट में जितने थे वो हमने सारे अल्हम्दुलिल्लाह पकड़ के जेलों में पहुंचा दिए। अफजल भाई आपसे गुफ्तगू जारी रहेगी। नाज़रीन किराम, SHO थाना चकझुमरा हमारे साथ मौजूद थे और इस केस पे बात कर रहे थे। ब्रेक के बाद आपको दूसरा ऐसा सनसनीखेज केस बताते हैं जिसने
عوام کو حیرت میں مبتلا کر دیا. ایک بلائنڈ مرڈر کیس جو تھانہ چک جمرہ پولیس نے نہ صرف ٹریس آؤٹ کیا بلکہ ملزمان کو گرفتار. تھانہ چک جھمرہ پولیس کی ایک اور بڑی کارروائی جو کہ شاید پولیس کے لیے بڑا چیلنج تھا. ایک نامعلوم ڈیڈ باڈی. سب سے پہلا چیلنج اس کی آئیڈینٹیفیکیشن اور پھر اس کے قتل کی وجہ اور قاتلوں کا سراغ. یہ کیا معاملہ تھا, سرفس کیسے ہوا, پولیس کو اطلاع کیسے ملی اور پھر کیسے کیسے اس پہ کام ہوا, جانتے ہیں. افضل بھائی ہمارے ساتھ موجود ہے. افضل بھائی یہ کیس بتائیے گا کیونکہ یہ ایک بہت بڑی کارروائی ہے. ایسی جو جن کو ہم بلائنڈ مرڈرز کہتے ہیں, ہمارے ہاں ان کی ٹریس کی ریشو بہت کم ہے, لیکن آپ کی ٹیم کی یہ کامیابی ہے کہ آپ نے یہ بلائنڈ مرڈر نہ صرف ٹریس آؤٹ کیا بلکہ اصل ملزمان تک بھی پہنچ گئے. یہ کیا معاملہ ہے؟ سر 21/1/26 کو ہمیں صبح وقت اطلاع ملی پرائیویٹ بندے کے ذریعے کہ ایک ڈیڈ باڈی قریبی کھیت میں برنالہ کے قریب پڑی ہوئی ہے. میں فوری موقع پہ پہنچا, ایس پی صاحب اور ڈی ایس پی صاحب کو بتایا, وہی فوری موقع پہ پہنچ گئے. ہم نے لاش آئیڈینٹیفائڈ کروائی تو پتہ چلا کہ یہ طارق مسیح نام کا بندہ ہے جو قریبی فارم پہ نوکری کرتا تھا. تو فارم والوں کو بلایا, اس کی لاش آئیڈینٹیفائڈ کروائی اور پی ایف ایس سے کال کی, فوری مقدمہ درج کیا نامعلوم ملزمان کے خلاف. اس کے بعد ہم نے مختلف لوگوں کو انٹیروگیٹ کیا. اچھا, یہ ڈیڈ باڈی تھی, اس کو کیسے مارا کیسے گیا تھا؟ کیا کوئی سٹیبنگ کی گئی تھی, کسی تیز دھار آلے سے قتل کیا گیا تھا یا گولی ماری گئی؟ اس کے سر پہ زخم تھے, کوئی بلنٹ ویپن کے ذریعے لگائے گئے تھے اور وہاں سے خون ریس رہا تھا. تیز دھار آلے کی مدد سے اسے قتل کیا گیا یا اس کے سر پہ وار کیے گئے؟ سر اس کے سر پہ کوئی بلنٹ ویپن سے وار کیے گئے تھے. تو اس کے بعد ہم نے پھر پی ایف ایس سے کروانے کے بعد اس کا پوسٹ مارٹم کروایا, مقدمہ درج کیا اور پھر شک کی بنا پر مختلف لوگوں کو شامل تفتیش کیا. اس کے علاوہ ہم نے جو فارم پہ کیمرے لگے ہوئے تھے اور اس کے سامنے ایک دربار تھا, اس پر بھی کیمرے لگے ہوئے تھے. ہم نے ان کیمروں کا بغور مشاہدہ کیا اور جب ہم نے دیکھا کہ مقتول اور اس کا جو ساتھی ہے سفیان نام کا بندہ وہ اکٹھے نکلتے ہیں, ایک چنوٹ کی طرف چلا جاتا ہے, دوسرا فیصل آباد کی طرف روڈ پہ پیدل چلا جاتا ہے. اس طرح ہم نے پھر دوبارہ ان کی موومنٹ کے بارے میں پتہ کیا, ان کو انٹیروگیٹ کیا, سفیان کو انٹیروگیٹ کیا. تو سفیان کو ہم نے مشکوک سمجھ کے اس سے جب انٹیروگیشن عمل میں لائی تو اس نے کنفیس کر لیا کہ میرے اس کی بیوی ثنا سے ناجائز تعلق ہیں اور ہم شادی کرنا چاہتے ہیں, اس لیے ہم نے اس کو راستے سے ہٹا دیا. یہ آپ نے جب اس کیس کو اسٹڈی کیا افضل بھائی, اتنا گھناؤنا کیس ہے, یہ جو ملزم تھا جس نے قتل کیا, جس کے مقتول کی بیوی کے ساتھ تعلقات تھے, ایکسٹرا میرٹل افیئر تھا, یہ کیا اس کے ساتھ کام کرتا تھا اور اسی کام کی وجہ سے اس کا اس کے گھر آنا جاتا تھا؟ بیسیکلی وہ بھی کرسچین کمیونٹی سے تعلق رکھتا تھا سفیان بھی, اور یہ فارم میں اکٹھے کام کرتے تھے. فارم میں چونکہ ان کی رہائش پہ کیمرے لگے ہوئے تھے, وہاں ان کو یہ کوئی موقع میسر نہیں آتا تھا کم, اس لیے اس نے اس کی بیوی سے مل کر پلان بنا لیا کہ اس کو راستے سے ہٹایا جائے. اور وہ چکمہ دے کر اس کو قریبی کھیت میں لے گیا اور وہاں پہ اس نے اس کو بٹھا کے چکمہ دے کر اس کی اینٹ کے وار کر کے اس کو سر پہ اس کو قتل کر دیا. اس نے پھر کنفیس کر لیا کہ اس نے واقعی قتل کیا ہے. اور کیا یہ جو مقتول ہے اور اس کے کوئی بچے بھی ہیں, شادی کو کتنا عرصہ ہوا تھا؟ مقتول کے 4 بچے ہیں, 3 بچیاں ہیں, 1 بچہ ہے. لیکن بس اس کی بدقسمتی تھی کہ اس کی بیوی بدزن ہو گئی اور بددیانت ہو گئی. اس نے اس سے ناجائز تعلقات قائم کر کے اس کو پھر انویسٹیگیٹ کر کے قتل کروا دیا. افضل بھائی, ہم اکثر اس طرح کی چیزیں, اس طرح کے کیسز رپورٹ کرتے ہیں جس میں ایکسٹرا میرٹل افیئر یا ناجائز تعلقات کی بنیاد پر انسانی جان لے لی جاتی ہے. کیا یہ مناسب نہیں کہ ایک رشتہ ہے, اگر آپ اس کا بوجھ نہیں اٹھا سکتے, اگر آپ کا ایک دوسرے کے ساتھ گزارا نہیں ہے تو اسے پراپر طریقے سے ترک کر لیا جائے, چھوڑ دیا جائے؟ لیگل ویز موجود ہیں ہمارے ہاں, شرعی ویز بھی موجود ہیں ہمارے ہاں, لیگل ویز بھی موجود ہیں. لوگ ان راستوں کو کیوں نہیں اپناتے؟ کیوں آسان سمجھا جاتا ہے کہ کسی انسان کی جان لینے سے یہ جو ہے یہ درمیان میں سے واسطہ ہٹ جائے گا اور ہم ڈائریکٹ ہو جائیں گے؟ سر ایکچولی یہ جہالت ہے اور لوگوں میں بے راہ روی عام ہو گئی ہے.
लोगों को मिस यूज़ ऑफ ये मोबाइल वगैरह इसकी इंटरनेट पे जो फहाशी देखते हैं, तो उसकी वजह से ये एक ज़हनी मरीज़ बन गए हैं और फिर ये इस तरह की हरकत करते हैं। क्या हम अपनी नई नस्ल को कैसे बचा सकते हैं इससे? क्या स्कूल कॉलेज लेवल पे इनकी काउंसलिंग होनी चाहिए? असातिज़ा को इस पे तवज्जो देनी चाहिए? वालिदैन का कितना रोल है? हमारा इदारा, पुलिस, हमारा मीडिया, ये सब मिलके क्या रोल प्ले कर सकते हैं कि ऐसी जो खराफात हैं, हम इसे खराफात ही कहेंगे, कि एक अपने लालच के लिए, जिसे हम कह सकते हैं चस्के के लिए आप किसी इंसान की जान ले लें, इसको काउंटर कैसे किया जा सकता है? कौन कौन से ऐसे फैक्टर हैं जो मिल के ऐसी वारदातों को कम कर सकते हैं? सर, इसमें हम अपनी नस्ल का जब तक करैक्टर बिल्डिंग नहीं करेंगे, जब तक उनको प्रॉपर माँ और बाप, उसके अलावा जो हमारा प्राइमरी का उस्ताद है वो उसको करैक्टर बिल्ड नहीं करेगा, उसकी जो अर्ली एज है उसमें उसकी क्रेडिबिलिटी को नहीं बनाएगा, उसकी पर्सनैलिटी को तामीर नहीं करेगा, तो इस तरह के वाक़यात होते रहेंगे। इस केस में एक बाप था जो मारा गया, एक माँ थी जिसने शायद डाइन बनकर अपना ही घर डस लिया। अब उन बच्चों का अफजल भाई इस माशरे में क्या मकाम होगा, वो कैसे सर्वाइव करेंगे, ये बहुत बड़े सवालिया निशान हैं। क्या मैसेज देंगे आवाम को, ख़ास तौर पे उन बच्चों को सामने देखते हुए कि जिनका शायद कोई कसूर नहीं, जो शायद अभी मासूम हैं, जिन्हें शायद पता ही नहीं कि हमारे वालिदैन ने अपनी लालच, अपनी तमा की खातर जो है वो अपने हाथों से दुनिया उजाड़ दी? क्या उन बच्चों को सामने रखें तो फिर ऐसे जो किरदार हैं उन पर अफसोस नहीं होता? आपकी वसात से मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि लोगों को चाहिए कि अपने अब जो फैमिलीज़ मैटर हैं उनमें प्राइवेट लोगों को इंटरफियर ना करवाएं और अपनी हद तक रहें, ताकि उनकी प्राइवेट बंदे जब या गैर मर्द जब उनके घर में आते हैं तो इस तरह के फिर इंसिडेंट होते हैं। अच्छा, ये बताइएगा कि इस तरह के वाक़यात में कमी ज़ाहिर है अवेयरनेस की वजह से आ सकती है, और हम अपने बच्चों को अगर ये चीज़ें एजुकेट करें तो आ सकती है। पुलिस इसमें क्या रोल अदा कर सकती है? क्या अगर कोई शख्स है उसको कैसे, ख़तरे की घंटी कैसे बजेगी कि उसके घर में नकब लग रही है, और अगर इस ऐसी सूरत हाल होती है तो बजाय वो घर में झगड़ा करने के पुलिस से रुजू कर सकता है? जी बिल्कुल करना चाहिए, और पुलिस को भी इनको इनकरेज करना चाहिए ऐसे मामलात को, डिस्करेज करना चाहिए और जो तामीरी माँ हैं उनका रवैया उनमें बेहतरी लानी चाहिए, और जो कुछ वो उनके लोगों की बेहतरी के लिए कर सकते हैं उनको अपना हिस्सा डालना चाहिए। मुझे इस वाक़े से याद आया कि घरेलू जो लड़ाई झगड़े होते हैं अफजल भाई, हमारी पुलिस में उसमें आजकल बहुत पॉजिटिव किरदार अदा करती है, बाकायदा उनको निपटाया जाता है, सुना जाता है। क्या इस तरह के वाक़या, चलें ये एक बदचलनी का वाक़या हो गया, आशनाई का वाक़या हो गया, लेकिन हमारे यहाँ मामूली घरेलू झगड़ों पे कत्लो गारत गरी भी आम होती जा रही है। क्या अगर एक घर में चचा, ताया, भतीजा, भांजा, बेटा, इवन भाई भाई, अगर उनकी आपस में कुछ चपकलिश लड़ाई झगड़ा होती है तो क्या पुलिस उसमें सालिसी का किरदार बाहसन तरीके से अदा करती है? जी बिल्कुल करना चाहिए। अल्लाह ताला का भी कुरान पाक सूरह हजरात में हुक्म है कि जो दो बंदे लड़े उनके दरमियान सुलह करवानी चाहिए। उसके अलावा जो उनके साथ असूल हैं उन पे अगर अमल करें और लोगों को एजुकेट करवाएं कि बर्दाश्त पैदा करें, दूसरे की बातों में टांग ना अड़ाएं, तो इंशाल्लाह बेहतरी आ सकती है। अफजल भाई आपका बहुत शुक्रिया, आपके लिए, आपकी टीम के लिए नेक तमन्नाएं हैं। नाज़रीन इकराम, आपने आज का प्रोग्राम देखा, अफजल भाई की गुफ्तगू सुनी, 2 केसेस हमने आज डिस्कस किए। सबसे पहले ईद की खुशियां जो मातम में बदली और 2 नौजवान कत्ल हुए, डबल मर्डर का ये केस था, और इसके 2 मुल्ज़िमान ऐसे थे जो PO यानी कि इश्तिहारी मुल्ज़िमान थे। पुलिस ने मेहनत की और 5 साल की कड़ी मेहनत के बाद उन इश्तिहारी मुल्ज़िमान को गिरफ़्तार कर लिया। जबकि दूसरा केस हमारी सोसाइटी का डार्कर यानी तारीक पहलू है। हम अपनी सोशल लाइफ में इस कदर गंदे होते जा रहे हैं कि हम अपने रिश्तों का तकद्दुस पामाल करते हुए एक लम्हा भी सोचते नहीं हैं। एक शख्स जो 4 बच्चों का बाप है अपनी बीवी के साथ रहता है, और उसी की बीवी अपने आशना से मिलकर अपने शौहर को रास्ते से हटा देती है। इब्तदाई तौर पर ये एक ब्लाइंड मर्डर था जिसे थाना चकझुमरा पुलिस ने एक्सेप्ट किया और फिर प्रूव किया कि हमारे अफसरान पेशा वाराना महारत से लेस हैं। हम अपने मुआशरती रवैयों में अगर ठहराव पैदा करें, बर्दाश्त पैदा करें, रिश्तों का बोझ उठाना सीखें, तो ऐसे वाक़यात में कमी लाई जा सकती है। शुएब अल्ताफ़ को टीम मुजरिम कौन के साथ दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।